festa do fim de semana. Vai me parar, vai me parar. डे टू फर्स्ट इनिंग श्रीलंका ने कमाल कर दिया। प्रथम नसंगा पूरी टीम के हीरो निकले। डे टू में बांग्लादेशी बैटर टोटली फ्लॉप। श्रीलंका ने लीड मुकम्मल करके बांग्लादेश को परेशान कर दिया। बांग्लादेशी बॉलर हुए मुकम्मल नाकाम। नाज़रीन, आज हम आपको डे टू के हवाले से बताएंगे, और जैसे कि बांग्लादेश मुकम्मल नाकाम है, और साथ में हम आपको बताएंगे कि कौन से बॉलर बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहरा कर सके, और उसके बाद हम बताएंगे श्रीलंका में वो कौन सा प्लेयर है जो पूरी टीम के लिए हीरो साबित हुआ है। तो बढ़ते हैं टॉपिक की जानिब। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नासिर अली। आप देख रहे हैं क्रिकेट एनालिस्ट विद नासिर। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। जितने भी न्यू सब्सक्राइबर हैं उनको खुश आमदीद कहते हैं, और जो भी मेरे चैनल को देख रहे हैं, सुन रहे हैं, उनसे रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को मस्ट प्रेस करें, ताकि मेरी आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। आपके कमेंट्स, आपकी राय का मुझे इंतज़ार है। आप ज़रूर कमेंट्स में अपनी राय दीजिएगा। और बढ़ते हैं टॉपिक की जानिब। अगर मैं बात करूं तो आज डे टू के हवाले से मैं बात करना चाह रहा हूं, जो कि श्रीलंका और बांग्लादेश के दरमियान सेकंड टेस्ट मैच कोलंबो में जारी है, और उसी हवाले से बताऊंगा। अगर डे फर्स्ट की मैं बात करूं तो डे फर्स्ट में 220 रन बनाए, और उनके बांग्लादेश के 8 खिलाड़ी पवेलियन लौटे। अगर मैं बात करूं श्रीलंकन बॉलर की, तो सभी ने ही थोड़ी थोड़ी विकेट लेके अपनी टीम के हिस्सा डाला, और यूं बांग्लादेशी बैटर को बहुत ज़्यादा परेशान किया। और देखना होगा कि बांग्लादेशी जो कि लास्ट 2 बैटर हैं वो कुछ स्कोर दे पाते हैं बांग्लादेश को, या फिर बांग्लादेश 220 ही रन बनाती है। तो उधर दूसरी जानब अगर मैं बात करूं तो श्रीलंकन जो बॉलर हैं वो बड़ी ही फॉर्म में और अच्छी कारकर्दगी का मुजाहरा कर रहे हैं। तो जब इनिंग का आगाज़ हुआ तो क्रीज पे मौजूद थे तुजुल इस्लाम और इबादत हुसैन। इन दोनों के दरमियान पार्टनरशिप का आगाज़ हुआ, और कहने के कुछ ना होने से बेहतर अच्छी पार्टनरशिप हुई। 33 रन अगर तजुल इस्लाम की मैं बात करूं तो उन्होंने बनाए, और वो सोनील की बाल पे पवेलियन लौटे। और उसके बाद चूँकि उनके साथ इबादत हुसैन कहने के उनका साथ दे रहे थे, वो जस्ट 9 रन पर ही क्रीज पे मौजूद थे। और उसके बाद नहीद कह रहे नहीं राना उनका साथ दे रहे थे। तो यूं इबादत हुसैन 9 रन बनाकर पवेलियन लौटे, और अशीता फर्नांडो की बॉल पे वो आउट हुए। तो कह रहे हैं कुछ 50 रन के करीब कह रहे हैं कि बांग्लादेशी स्कोर अप हुआ, लेकिन फिर भी उस तरह स्कोर बोर्ड नहीं सेट कर पाए जिस तरह उनको करना चाहिए। अगर मैं बांग्लादेश के डे टू में बात करूं पूरी इनिंग की, तो उन्होंने टोटल स्कोर बोर्ड सेट किया फर्स्ट इनिंग में 247 रन, और उनके सारे खिलाड़ी पवेलियन गए। अगर मैं ओवर्स की बात करूं तो उन्होंने 79.3 ओवर ही खेल सके, और बांग्लादेशी बैटर जो कि मुकम्मल तौर पे नाकाम नजर आए और कोई भी ह्यूज स्कोर ना बना सके। अगर मैं टॉप स्कोरर की बात करूं तो शादमान इस्लाम 46 रन बनाकर नुमाया रहे। और उसके बाद अगर मैं श्रीलंकन बॉलर्स की बात करूं तो उन्होंने बहुत ही शानदार कारकर्दगी का मुजाहरा किया, जैसे कि डे 1 में भी और डे 2 में भी नजर आया। अगर उनकी पूरी इनिंग के एक्स्ट्रा की बात करूं तो जस्ट 6 रन उन्होंने एक्स्ट्रा दिए। और विकेट टेकिंग की बात करूं तो सुनील ने 3 खिलाड़ियों को पवेलियन भेजा। उसके बाद अशीता फर्नांडो ने भी 3 खिलाड़ियों को आउट किया, और उसके बाद तरंदो रखंदे ने 1 खिलाड़ी को पवेलियन भेजा, विश्वा फर्नांडो ने 2 को, सिल्वा ने 1 खिलाड़ी को आउट किया। तो यूं बांग्लादेश 247 रन का ही टारगेट दे सकी फर्स्ट इनिंग का, और देखते हैं श्रीलंकन बैटर क्या इसको अचीव कर पाते हैं, जो इससे भी बुरी कारकर्दगी का मुजाहरा करते हैं। होम ग्राउंड है उनका मोराल बुलंद है, और देखना होगा जिस तरह उन्होंने बॉलिंग में परफॉर्मेंस दी, इसी तरह वो बैटिंग में भी दे पाते हैं या नहीं। अगर मैं सेकंड इनिंग की बात करूं तो सेकंड इनिंग स्टार्ट हुई, और
پاتم نسنگا اور ان کے ساتھ لاہیرو کریز پہ موجود تھے، اور ان دونوں کے درمیان پارٹنرشپ کا آغاز ہوا اور اچھا سٹارٹ تھا ان دونوں کا. اور نہ صرف سٹارٹ سے یہ پتہ چل رہا تھا کہ بنگلہ دیشی اب ٹوٹلی فرسٹ اننگ فلاپ ہی نظر آ رہے ہیں. جس طرح وہ بیٹنگ میں تھے اسی طرح وہ بالنگ میں بھی. پھر انہیں ایک بریک تھرو ملا لاہیرو کی صورت میں، اور انہوں نے پاتم نسنگا کا ساتھ چھوڑا 40 رنز پر، اور تج الاسلام جو کہ ان کے بالر ہیں انہوں نے ان کی وکٹ لی اور پویلین بھیجا. یوں کہہ لیں کہ دیر بعد بنگلہ دیش کو ایک بریک تھرو ملا. اور اگر میں سری لنکن سکورز کی بات کروں تو وہ کافی زیادہ سکور ہو چکا تھا. تو کچھ خاص پرفارمنس بنگلہ دیش کے بالرز کی جانب نہیں مل پائی. اگر میں پاتم نسنگا کے ساتھ دنیش چندیمل کا بات کروں تو ان دونوں کے درمیان ہیوج پارٹنرشپ نے نہ صرف یہ واضح کر دیا کہ بنگلہ دیش کو بڑی لیڈ ہونے جا رہی ہے، بلکہ اس چیز کی بھی خطرے کی گھنٹی بجا دی کہ وہ یہ میچ ہارنے کی پوزیشن میں آ گیا. جی ہاں، کیونکہ اگر جسٹ 2 یا 1 کھلاڑی ہی ان کا آؤٹ ہو، پوری لیڈ مکمل کر لیں 247، تو آگے اگر وہ 150-200 رن ایکسٹرا دے دیتے ہیں تو بنگلہ دیش کے لیے یہ میچ جیتنا بہت ہی مشکل ہو جانا ہے. اگر میں ان دونوں کی بات کروں تو ایک ہیوج پارٹنرشپ لگی، اور پاتم نسنگا نے بڑی ہی بہترین اننگ کھیلی. اور انہوں نے کہہ لیں کہ ان کی فرسٹ اننگ کی اگر میں بات کروں تو انہوں نے 146 رن بنائے اور وہ ناٹ آؤٹ رہے. اور اگر میں ان کی بالیں ان کی سینچری کی میں اگر بات کروں تو بڑی اچھی انہوں نے سینچری بنائی، اور وہ کافی فارم میں ہے. انہوں نے 238 بالز کھیلی اور 146 رن بنا کر ناٹ آؤٹ رہے. تو ساتھ میں چندیمل کی بات کروں تو انہوں نے 93 رنز بنائے اور پاتم نسنگا کا ساتھ چھوڑا. اور اگر میں ان کی بالز کی بات کروں تو 153 بالز انہوں نے کھیلی اور نعیم حسن کی بال پہ پویلین لوٹے. تو یوں چندیمل جسٹ 7 رنز کی دوری پہ تھے اور وہ اپنی سینچری مکمل نہ کر سکے، لیکن اپنی ٹیم کا سکور بورڈ کا جو کہ رن کہہ لیں کہ وہ اپ کر کے ضرور گئے ہیں اور اپنی ٹیم کو ایک پوزیشن پہ لا کے ضرور کھڑا کیا ہے. اور اس کے بعد اگر پربت جسوریا کی بات کروں تو انہوں نے 5 رنز بنائے اور وہ پاتم نسنگا کے ساتھ کریز پہ موجود ہیں. تو یوں اوورآل اگر میں سری لنکس کی فرسٹ اننگ ڈے 2 کے حوالے سے بات کروں تو انہوں نے ڈے 2 میں 290 سکور کیا اور 2 ان کی وکٹس گری. اور اوور کی بات کروں تو 78 اوور انہوں نے کھیلے. بنگلہ دیش ایکسٹرا کی بات کروں تو انہوں نے 6 رن ایکسٹرا دیے اور تج الاسلام نے 1 اور نعیم حسین نے بھی 1 کھلاڑی کو پویلین بھیجا. تو یوں اس ٹائم بنگلہ دیش کہہ لیں کہ لوز پرفارمنس دی ڈے 2 میں، اور ڈے 2 کا بھی سارا ڈے کہہ لیں کہ سری لنکا کے نام رہا. اگر میں بات کروں گا 247 رن بنگلہ دیش کے رنز کی تو سری لنکا نے سکسیسفل وہ رن چیز کر لیا اور اب ان کو لیڈ دے رہے ہیں. اور دیکھنا ہوگا کہ ڈے 3 میں سری لنکن ایسے ہی اپنی بیٹنگ کو شاندار بنا پاتے ہیں یا پھر ڈے 3 بنگلہ دیش کے نام رہے گا. تو یہ دیکھنا ہوگا ڈے 3 میں، اور کہہ لیں کہ ڈے 3 میں ہی یہ سب فائنل ہو جائے گا کہ میچ کا پڑلا کس کی جانب جا رہا ہے. تو یہ دیکھنا ہوگا ڈے 3 میں. تب تک کے لیے اجازت دیں. اللہ حافظ.